सऊदी अरब में जब हुकूमत की जानिब से कर्फ्यू उठाया गया था और जिंदगी मामूल की जानिब लौट रही थी तो दुनिया भर के मुसलमानों को ये फिक्र लाहिक थी और इस खबर का शिद्दत से इंतजार था कि अब हज के बारे में खादिम हरमैन शरीफैन क्या फैसला करेंगे। बिला आखिर सऊदी वजारत हज व उम्रा ने इस बात का ऐलान कर ही दिया है और इस ऐलान के मुताबिक इस बरस हज मौकूफ, मुअत्तल या मनसूख तो नहीं किया गया, महज उसे महदूद कर दिया गया है। सऊदी वजारत हज व उम्रा की जानिब से किए गए ऐलान की तफसीलात के मुताबिक इस बरस सिर्फ सऊदी अरब में मुकीम मुसलमान ही हज अदा कर सकेंगे और इसमें एक अच्छा इकदाम ये किया गया है कि इसे नेशनैलिटी तक महदूद नहीं रखा गया, बल्कि सऊदी अरब में मुकीम इस वक्त जो किसी भी कौम मुल्क से ताल्लुक रखने वाले मुसलमान हैं वो तमाम के तमाम हज अदा कर सकेंगे। महज बैरून मुल्क से किसी को आने की इजाजत नहीं होगी और इस फैसले को बाज लोग इस अंदाज में ले रहे हैं कि शायद इस बरस हज को मुअत्तल कर दिया गया है। चुनाचे सोशल मीडिया पर दुनिया भर में जहां लोग इस फैसले को दानिशमंदाना करार दे रहे हैं वहीं इस पर तनकीद भी हो रही है। हम सब की आज की वीडियो में इस फैसले के मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लिया जाएगा और इसके अलावा इस बात पर भी गुफ्तगू करेंगे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़माना आखिर से मुतल्लिक जो हदीस है कि हज को मुअत्तल कर दिया जाएगा उसे बहुत से लोग शेयर करके कह रहे हैं कि ये हदीस आज पूरी हो चुकी है और क़यामत करीब है। तो हम उस तनाजुर में भी आपको बताएंगे कि ये हदीस इस सूरत हाल पर फिट आती है या नहीं। मगर आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आप तक हर वक्त और बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, सऊदी हुकूमत ने 2020 में कोरोना वायरस के पेश नजर हज के शुरका की तादाद महदूद रखने और सिर्फ सऊदी अरब में मुकीम अफराद को हज करने की इजाजत देने का ऐलान किया है। सऊदी वजारत हज व उम्रा की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि दुनिया के 180 से ज्यादा ममालिक में कोरोना वायरस के फैलाव के पेश नजर महदूद तादाद में सल्तनत में मुकीम मुख्तलिफ ममालिक के शहरियों को हज का मौका दिया जाएगा, जबकि सऊदी वजारत खारजा की जानिब से दिए गए बयान में इस फैसले से मुतल्लिक आगाह किया गया। इस बयान में मजीद कहा गया कि कोरोना वायरस के बायस दुनिया भर में 5 लाख के करीब अमवात हो चुकी हैं और तकरीबन 70 लाख से ज्यादा अफराद इस वायरस से मुतासिर हैं। कोरोना की वबा और रोजाना आलमी सतह पर इस वायरस के मुतासरीन की तादाद में इजाफे के पेश नजर ये तय किया गया है कि इस बरस हज में सऊदी सल्तनत में मुकीम मुख्तलिफ ममालिक के आज़मीन को महदूद तादाद में शरीक किया जाएगा। सऊदी वजारत हज उम्रा की जानिब से कहा गया कि ये फैसला इस बुनियाद पर किया गया है कि हज महफूज और सेहतमंद माहौल में हो, कोरोना से बचाव के तकाजे पूरे किए जाएं, आज़मीन हज की हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए समाजी फासला बरकरार रखा जा सके और इंसानी जान के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक इस्लामी शरीयत के मकासद पूरे किए जा सकें। याद रहे कि कोविड-19 का फैलाव रोकने के लिए सऊदी हुकूमत ने इससे कबल मुकद्दस मकामात पर उम्रे की अदायगी भी मुअत्तल कर रखी थी। इसके अलावा मक्का और मदीना समेत तमाम बड़े शहरों में कर्फ्यू नाफिज कर रखा था, मगर आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी मामूल की जानिब लौट रही है। तो मुसलमानान आलम ये उम्मीद कर रहे थे कि शायद इस बरस हज के लिए ऐलान कर दिया जाए कि तमाम दुनिया के मुसलमान यहाँ पर आ सकते हैं, लेकिन खादिम हरमैन शरीफैन की हिदायत के मुताबिक सऊदी वजारत हज व उम्रा ने यह बयान जारी कर दिया है कि इस बरस महज सऊदी अरब में मुकीम मुसलमान ही महदूद तादाद में हज कर सकेंगे ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि इस मुकद्दस इबादत के दौरान समाजी फासला बरकरार रखा जा सके। और चूंकि हज एक ऐसी इबादत है कि जहां दुनिया भर के कोने कोने से मुसलमान मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा का रुख करते हैं और अगर खुदा न खास्ता महज चंद अफराद में भी इस वायरस की मौजूदगी हुई तो इसके फैलाव का अंदाजा लगाना मुश्किल है। 40 लाख के करीब हुज्जाज जब अपने वतन वापस जाएंगे तो दुनिया भर के कोने कोने में इस वबा के मजीद फैलाव का खदशा है। चुनाचे इन्हीं बातों को पेश नजर रख कर यह फैसला किया गया कि महज सल्तनत सऊदी अरब में मुकीम जो मुसलमान हैं वो नेशनैलिटी से बालातर होकर महदूद तादाद में हज की इबादत सरंजाम दे सकेंगे। अब ख़वातीन हज़रात, ये एक अफसुर्दा कुन खबर तो है ही कि बहुत से मुसलमान बल्कि लाखों की तादाद में लोग इस बरस हज की सादत हासिल नहीं कर सकेंगे, मगर इसमें खैर का पहलू ये है कि हज कम अज कम मौकूफ या मनसूख नहीं किया गया है। हज बदस्तूर होगा, महज महदूद तादाद में लोग इसमें शामिल हो सकेंगे और उम्मीद यही है कि ये लोग जिनको हज की सादत इस बरस हासिल होगी वो अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गड़ा कर उम्मत मुसलमा के लिए खुसूसी तौर पर दुआएं करेंगे ताकि अल्लाह ताला इन मुकद्दस मकामात को पूरी उम्मत के लिए खोल दे और वो भी यहाँ पर हाजिरी देकर अपने ईमान को ताज़ा कर सकें। अब दोस्तों, ये तो था हज के मुतालिक सऊदी अरब की हुकूमत का फैसला और इसके मुख्तलिफ पहलू जिस पर हमने गुफ्तगू की। अब एक और डायमेंशन से बात करते हैं, वो ये है कि बहुत से लोग सोशल मीडिया पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस शेयर कर रहे हैं कि ज़माना आखिर में जब क़यामत करीब होगी तो हज को मुअत्तल कर दिया जाएगा और इस हदीस के सहारे पर लोग ये कह रहे हैं कि अब बस क़यामत का इंतजार कीजिए। तो ये समझ लेना इंतहाई ज़रूरी है कि इस हदीस में कैटेगोरिकली मुखबिर सादिक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज पर पाबंदी का जिक्र किया है, लेकिन इस फैसले के मुताबिक हज बंद नहीं किया गया। हज को
محض محدود کیا گیا ہے۔ چنانچہ وہ لوگ جو لا علمی کی بنیاد پر یا کم علمی کی وجہ سے یہ حدیث شیئر کر رہے ہیں اور دعویٰ کر رہے ہیں کہ قیامت اب قریب ہے اور یہ حدیث پوری ہو چکی ہے، ان سے یہی گزارش کریں گے کہ حدیث کو اچھی طرح سمجھیے، اس کے مفہوم پر قدرت حاصل کیجیے، موجودہ صورتحال کا اچھی طرح جائزہ لیجیے اور اس کے بعد کوئی کلیم کریں۔ اگر ہم سب کے دیکھنے اور سننے والے اس متعلق ہماری کوئی رہنمائی کرنا چاہتے ہیں یا سعودی حکومت کے اس فیصلے سے متعلق اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا کمنٹ سیکشن حاضر ہے، آپ بلا جھجک اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، آپ کے جوابات کا ہمیں انتظار رہے گا۔ دوستو، اب جبکہ سعودی عرب نے کرونا وائرس کے پیش نظر رواں برس حج کو محدود کرتے ہوئے صرف ملک میں مقیم غیر ملکیوں کو بھی حج کرنے کی اجازت دی ہے، وہیں کیا آپ جانتے ہیں کہ اس سے قبل تاریخ میں حج کب اور کتنی مرتبہ منسوخ کیا گیا ہے؟ تاریخ میں پہلی مرتبہ حج 629 عیسوی 6 ہجری کو پیغمبر اسلام کی قیادت میں ادا کیا گیا تھا۔ اس کے بعد یہ فریضہ ہر سال ادا ہوتا رہا ہے۔ اگرچہ مسلمان سوچ بھی نہیں سکتے کہ کسی سال حج نہیں ہو سکے گا، لیکن اس کے باوجود تاریخ میں تقریباً 40 مواقع ایسے ہیں جن میں حج ادا نہ ہو سکا اور کئی بار خانہ کعبہ حاجیوں کے لیے بند رہا۔ اس کی کئی وجوہات تھیں، جن میں بیت اللہ پر حملے سے لے کر سیاسی جھگڑے، وبا، سیلاب، ڈاکوؤں کے حاجیوں کے قافلے لوٹنا اور موسم کی شدید لہر بھی شامل ہیں۔ سن 865 میں اسماعیل بن یوسف نے، جسے الصفاق کے نام سے جانا جاتا ہے، بغداد میں قائم عباسی سلطنت کے خلاف اعلان جنگ کیا اور مکہ میں عرفات کے پہاڑ پر حملہ کیا۔ اس کی فوج کے حملے میں وہاں موجود حج کے لیے آنے والے ہزاروں زائرین جاں بحق ہوئے اور اس حملے کی وجہ سے اس سال حج نہ ہو سکا تھا۔ سن 930 کی بات ہے کہ کرامتہ فرقے کے سربراہ ابو طاہر الجنابی نے مکہ پر ایک بھرپور حملہ کیا۔ اس حملے کو سعودی شہر مکہ پر سب سے شدید حملوں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ اس دوران اتنی لوٹ مار اور قتل و غارت ہوئی کہ کئی سال تک حج نہ ہو سکا۔ سعودی عرب میں قائم شاہ عبدالعزیز فاؤنڈیشن فار ریسرچ اینڈ آرکائیوز میں چھپنے والی ایک رپورٹ میں اسلامی تاریخ دان اور احادیث کے ماہر الزہبی کی کتاب اسلام کی تاریخ میں بتایا گیا ہے کہ 316 ہجری کے واقعات کی وجہ سے کسی نے کرامتہ کے خوف کے باعث اس سال حج ادا نہیں کیا تھا۔ کرامتہ اس وقت کی اسلامی ریاست کو نہیں مانتے تھے اور اس طرح وہ ریاست کے تحت مانے جانے والے اسلام کے بھی منحرف تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ حج پر ادا کیے جانے والے فرائض اسلام سے پہلے کے ہیں اور اس طرح وہ بت شکنی کے زمرے میں آتے ہیں۔ ابو طاہر کرامتہ خانہ کعبہ کے دروازے پر 8 ذی الحج کو تلوار لے کر کھڑا ہو گیا اور اپنے سامنے اپنے جنگجوؤں کے ہاتھوں زائرین کا قتل عام کرواتا رہا اور دیکھتا رہا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ وہ کہتا رہا کہ عبادت کرنے والوں کو ختم کر دو، کعبہ کا غلاف نعوذ باللہ پھاڑ دو اور حجر اسود کو اکھاڑ ڈالو۔ مورخین کے مطابق ان سفاک حملہ آوروں نے لوگوں کو قتل کرنے کے بعد کئی ایک کی لاشیں زمزم کے کنویں میں بھی پھینکی تاکہ اس کے پانی کو گندا کیا جا سکے۔ اس کے بعد وہ حجر اسود کو اکھاڑ کر اپنے ساتھ اس وقت کے سعودی عرب کے مشرقی صوبے البحرین لے گئے، جہاں یہ ابو طاہر کے پاس کئی سال تک رہا۔ بالآخر بھاری تاوان کے بعد اسے واپس خانہ کعبہ میں لایا گیا۔ اور دوستو، ماضی میں حج محض لڑائیوں اور جنگوں کی وجہ سے منسوخ نہیں ہوا، بلکہ یہ کئی سال سیاست کی نظر بھی ہوا۔ سن 983 عیسوی میں عراق کی عباسی اور مصر کی فاطمی خلافتوں کے سربراہان کے درمیان سیاسی کشمکش رہی اور مسلمانوں کو اس دوران حج کے لیے سفر نہ کرنے دیا گیا اور یہ سلسلہ کئی برس تک جاری رہا۔ حج کے حوالے سے تازہ ترین واقعہ سن 1344 ہجری عیسوی سال کے مطابق 1925 میں ہوا، جب خانہ کعبہ کے غلاف کسوہ کو مصر سے سعودی عرب لے کر جانے والے قافلے پر حملہ ہوا، جس کی وجہ سے مصر کا کوئی حاجی بھی خانہ کعبہ نہ جا سکا۔ تاہم یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جب سے سعودی عرب وجود میں آیا ہے، یعنی 1932 سے لے کر اب تک خانہ کعبہ میں کبھی حج نہیں رکا ہے۔ اور بہت سے لوگ جو سعودی حکومت کے اس فیصلے کو غلط انٹرپریٹ کر رہے ہیں، ان کو یہ بتا دیں کہ اس برس بھی حج معطل یا منسوخ نہیں کیا گیا ہے، محض اس کو محدود کر دیا گیا ہے۔ صرف سعودی عرب میں مقیم مسلمان ہی یہ سعادت حاصل کر سکیں گے اور اس مقصد کے لیے کسی قسم کی نیشنلٹی کی شرط بھی نہیں لگائی گئی۔ کوئی چاہے کسی بھی ملک سے تعلق رکھتا ہو، اگر وہ کلمہ گو ہے تو ان میں سے محدود تعداد کو حج کی اجازت دے دی جائے گی۔ بہرحال دوستو، یہ تھا 2020 کے سال میں حج کے حوالے سے سعودی حکومت کا واشگاف فیصلہ، جس کے مختلف پہلوؤں پر ہم نے گفتگو کی۔ امید کرتے ہیں کہ ہم سب کی اس ویڈیو سے آپ کی کنفیوژن دور ہو گئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد کسی اور سیشن میں ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔